Very good morning to everyone, all brother, sister, wherever you are. खुदावंद मसीह में आपकी सलामती चाहता हूँ और I just want to take this opportunity to say जश्न आज़ादी मुबारक आप सबको। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं एक दिन लेट ही हूँ, लेकिन आई थिंक मैंने मुनासिब समझा कि मैं अपने बहन भाइयों को, मसीही बहन भाइयों को जश्न आज़ादी मुबारक ज़रूर कहूँ। गो के हालात जैसे भी हैं, हमारे साथ जो भी सलूक होता है वहाँ पे मिनॉरिटीज़ के साथ, स्पेशली क्रिश्चियंस के साथ, ब्लास्फेमी, फोर्स मैरिजेस, दिस दैट एंड अनदर, हमारे गांव, हमारे घर, हमारे चर्चेस जला दिए जाते हैं। लेकिन मैं ये आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि इस आज़ादी के जश्न में हम बराबर के शरीक हैं। हम बराबर के शरीक हैं। हम इस काविश में, इस मुश्किल में, हर मुसीबत में हम पाकिस्तान के साथ थे और हमने साथ दिया। हमारे जो उस वक्त के जो सियासी लीडर थे, और ये हकीकत है, और आई थिंक पीपल शुड नो दैट कि ये अगर पाकिस्तान आज माज जब ये वजूद में है तो ये मसीहों की बहुत बड़ी इसमें कंट्रीब्यूशन है। वो और बात है। मैं ये बात आप इस वसीले से मैं अपने प्राइम मिनिस्टर साहब इमरान खान साहब तक भी पहुंचाना चाहता हूं कि खुदारा थोड़ा सा आसमान से उतर के ज़मीन पे आएँ और देखें कि आपके दौरे हुकूमत में मसीहों को किन किन मुसीबतों की सामना करना पड़ रहा है। अभी कल ही मुझे पता चला कि इस्लामाबाद में where the prime minister house is, presidency, all the diplomats and all the everybody lives there in that area. और वहाँ पे एक मसीही बस्ती में चश्मे से पानी भरने से मसीहों को नफरत का निशाना बना। पीपल inciting hated, सर इमरान खान साहब, पीपल आर inciting hated। उन लोगों का अगर देखें कौन है वो लोग जो इस तरह नफरत फैला रहे हैं। इन मज़हब के ठेकेदारों ने तो पहले ही बहुत नुकसान किया है, एंड स्पेशली क्रिश्चियंस। वी लव यू सर, हम आपकी बहुत इज्जत करते हैं क्योंकि आप एक अच्छे इंसान हैं और बहुत सारे मसीहों ने आपको वोट भी दिया है इस ईमान के साथ कि आप एक दयानतदार आदमी हैं और खुदा ने आपको ये रुतबा बख्शा है। क्योंकि हम अपने कलाम के मुताबिक ये समझते हैं कि जो हुकूमतें हैं, जो बादशाहतें हैं, ये खुदावंद की तरफ से हैं। इसलिए खुदारा मेरी आपसे इल्तिमास है, अगर मैं खुदावंद के पाक कलाम में से मैं उन भाइयों के लिए, मुझे पता है कि बहुत सारे जो हजरात हैं जो पढ़े लिखे मौलाना साहबान और सारे, एंड दे आर द मोस्ट करप्ट पीपल हु आर inciting hated, आम लोगों को नफरत का सबक दे रहे हैं। मैं उनके लिए ये पढ़ना चाहता हूँ खुदावंद के पाक कलाम में से। आप सबको ही पता होगा, मैं रोमियो उसका 13 बाब उसकी पहली 7 आयत पढ़ना चाहूँगा आपके साथ। हर शख्स आला हुकूमतों का ताबेदार रहे, क्योंकि कोई हुकूमत ऐसी नहीं जो खुदा की तरफ से ना हो, और जो हुकूमतें मौजूद हैं वो खुदा की तरफ से मुकर्रर हैं। बस जो कोई हुकूमत का सामना करता है वो खुदा के इंतज़ाम का मुखालिफ है, और जो मुखालिफ हैं वो सज़ा पाएंगे। क्योंकि नेकोकार को हाकम से खौफ नहीं बल्कि बदकार को है। बस अगर तू हाकम से न डर रहना चाहता है तो नेकी कर, उसकी तरफ से तेरी तारीफ़ होगी, क्योंकि वो तेरी बेहतरी के लिए खुदा का खादम है। लेकिन अगर तू बदी करे तो डर, क्योंकि वो तलवार बेफ़ायदा लिए हुए नहीं और खुदा का खादम है कि उसके गज़ब के मुआफिक बदकार को सज़ा देता है। बस ताबेदार रहना ना सिर्फ गज़ब के डर से ज़रूर है, बल्कि दिल भी यही गवाही देता है। तुम इसीलिए खराज भी देते हो कि वो खुदा के खादम हैं और इस ख़ास काम में हमेशा मशगूल रहते हैं। सबका हक अदा करो, जिसको खराज चाहिए खराज दो, जिसको महसूल चाहिए महसूल, जिससे डरना चाहिए उससे डरो, जिसकी इज़्ज़त करना चाहिए उसकी इज़्ज़त करो। जनाब इमरान खान साहब और सारे मोअज़्ज़ज़ हुकूमत की जो अदारे हैं, उनके सामने ये गुजारिश है कि हम अगर इज़्ज़त करते हैं, हम अगर बहुत पीसफुल लोग हैं, हमारा तो बुक ऑफ गिनेस में नाम होना चाहिए कि जितने हम पीसफुल लोग हैं। हम तो बहुत पीसफुल लोग हैं, हम तो बहुत ताबेदार लोग हैं। हमारी बेटियां उठा के ले जाते हैं, हमारी बेटियों से ज़बरदस्ती शादियां कर ली जाती हैं, हमारे घर, हमारे चर्चेज जला दिए जाते हैं। हम तो बहुत पीसफुल हैं, हम तो कुछ कहते ही नहीं है। वी डोंट इवन रिएक्ट। ना तो हमारा कोई स्पिरिचुअल लीडर
ایسا کرتا ہے، نہ کوئی سیاسی لیڈر جو ہے. سو ہم تو بہت، اور یہ تابع داری جو ہے ہمیں ہمارے خداوند یسوع مسیح نے سکھائی ہے، اس لیے ہم تابع دار ہیں. ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں. نہ تو ہم دہشت گرد ہیں، نہ ہی ہم کوئی اپنے ملک کے خلاف سازش کرتے ہیں. ہم تو خدا ہم تو اچھے لوگ ہیں جو ملک کے تابع دار، جن کو خداوند یسوع مسیح نے، ہمارے خداوند یسوع مسیح نے تابع داری کا سبق دیا ہے، جو حکومتیں ان کے تابع دار رہو. اس لیے مجھے پتہ ہے کہ میں تھوڑا سا جذباتی بھی ہوں، لیکن میں یہ میسج ہم سب تک، تمام مسیحوں تک بھی پہنچانا چاہتا ہوں، صرف حکومتی داروں تک نہیں، کہ ہمیں 2 نمبر کی شہری مت گنیں. اس کاوش میں، اس آزادی کی ہر کوشش میں مسیحوں کا بہت بڑا کردار ہے. رائٹ فرام ڈاکٹر سنگا اینڈ آل ادر پیپل. بڑی بڑی پوسٹوں پہ مسیحی رہے ہیں. جسٹس کرنیلیس، ان لوگوں کو جن کو نہیں پتا، جو ہمارے بھائی پاکستانی ہیں جن کو نہیں پتا، ان کے لیے بھی یہ انفارمیشن ہونی چاہیے. دیٹ شوڈ بی ان دا بکس، ان دا ہسٹری، کہ مسیحوں نے کیا کیا کیا، تاکہ لوگوں کو کم سے کم یہ خیال ہو جب ہمیں مارتے ہیں، ہمیں جلاتے ہیں، ہماری بیٹیوں کو اٹھاتے ہیں، کہ یہ لوگ پیسفل اس لیے ہیں. ہمارا یہ نہیں کہ ہم، خدا را ڈرتا تو کوئی بھی نہیں ہے کسی سے، ڈرتا تو کوئی بھی نہیں ہے، لیکن یہ ہماری تابع داری کا ایک معیار ہے جو ہمارے خدا یسوع مسیح نے ہمارے لیے سیٹ کیا ہے، کہ ہمیں اعلیٰ حکومتوں کے تابع دار رہنا ہے. سو ہم آپ کے تابع دار ہیں. خداوند آپ کو بڑی برکت دے. پاکستان کو آپ چلا رہے ہیں، جو بھی مشکلیں مصیبتیں ہیں یسوع کے نام میں جاتی رہیں گی. آپ اپنے ملک سے وفادار رہیں، آپ اچھے کام کریں، خداوند آپ کو برکت دے گا. اینڈ اسپیشلی پرائم منسٹر صاحب، پلیز جب یہ آزادی کا آپ پیغام لوگوں تک پہنچاتے ہیں تو ان کو بتائیں کہ مسیحی برادری کا اس میں بہت بڑا حصہ ہے. آج سنڈے ہے، خداوند کا شکر ہے، لوگ خداوند کے گھر میں جائیں گے. آپ سب کو آج ہیپی سنڈے. جائیں اپنے اپنے چرچز میں، جہاں جہاں آپ ممبر ہیں، جہاں جہاں آپ جاتے ہیں، اور خداوند کا شکر ادا کریں اپنے ملک کی آزادی کے لیے، کہ ہم آزاد ہیں، ہم ایک آزاد ملک سے تعلق رکھتے ہیں. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ تابع داری ضروری ہے، لیکن جہاں پہ آپ کے حق کی بات ہے، پلیز تھنک اباؤٹ اٹ. خداوند پاکستان کو بڑی برکت دے. پاکستان زندہ باد، پائندہ باد. اور یہ ضرور بات یاد رکھیں کہ وی کرسچنس، وی ایگزسٹ. ہم ایسے کوئی مہاجر نہیں ہیں جو ایسے پکڑ کے پاکستان میں نہیں ہمیں لایا گیا. وی آر اے پارٹ آف پاکستان. پریز گاڈ. ہم پاکستان کے لیے بہت اچھی تمنائیں رکھتے ہیں. بے شک ہم باہر ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم خدا کے پاک کلام میں سے یہ جو ہمیں سکھایا گیا ہے اس کے مطابق چلتے ہیں. پھر سے جشن آزادی آپ سب کو بڑا جشن مبارک ہو. جو بھی لوگ منا رہے ہیں، خدا آپ سب کو بڑی برکت دے. ہیو اے بلیسڈ ڈے. گاڈ بلیس یو. اینڈ لائک آئی آلویز سے، آئی لو یو. شالوم.